दोस्तों, इस पार्क का नाम फ्रोगन पार्क है और इस पार्क को वीगेलांस पार्क भी कहा जाता है। इसकी वजह यह है कि एक शख्स जिसका नाम अदुल्फ गुस्ताव थोर्शन था, जो बाद में गुस्ताव वीगेलांड के नाम से बहुत मशहूर हुआ, उसने इस पार्क में जो सैकड़ों एकड़ अराजी पर फैला हुआ पार्क है, इस पार्क में बहुत सारे बुत बनाए, मुजस्मे बनाए, और वो सारे के सारे मुजस्मे नंगे थे। ये जो गुस्ताव वीगेलांड है, ये 1869 को नॉर्वे की एक तहसील मैनदाल में, मानदाल भी उसे कहते हैं, में पैदा हुआ और 1880 को वो ओस्लो में आर्टिस्ट बनने के लिए और इस सिलसिले में अच्छी एजुकेशन हासिल करने के लिए वो ओस्लो में आया। और उसकी ये खुश नसीबी है कि जब वो ओस्लो में आया तो उसे एक उस्ताद ओस्लो में मिल गया जो बेर्ग्सलियन जिसका नाम था और बहुत मशहूर था। उसका उस वक़्त का शाहकार जो पूरी दुनिया में मशहूर हो चुका था, वो किंग कार्ल योहान का मुजस्मा था। किंग कार्ल योहान वो बादशाह है जो स्वीडन और नॉर्वे दोनों मुल्कों पर हुकूमत करता था। उसका मुजस्मा आज भी किंग पैलेस के सामने नस्ब है। उसने जब अपने शागिर्द में ये सलाहियतें देखी तो उसको बहुत ज़्यादा उस पर मेहनत की और उसको ये सारी चीज़ें सिखलाई। ये गुस्ताव वीगेलांड के लिए खुश नसीबी थी। लेकिन ये जो नंगे बुत बनाने हैं, जिसे नेचरिज्म भी कहते हैं, इसकी तरफ गुस्ताव वीगेलांड का रुझान उसके एक और उस्ताद की वजह से हुआ। ये वो उस्ताद जिसका नाम माथियास स्काईब्रोक या नॉर्वेजियन में माथियास शाइब्रोक था। ये वो शख्स था जहाँ गुस्ताव वीगेलांड जिस इंस्टीट्यूशन में तालीम हासिल कर रहा था, उसमें ये उस्ताद एज ए ट्यूटर था। उसने, चूंकि वो खुद भी नेचरिज्म का कायल था और वो इस किस्म के मुजस्मे नंगे अलफ नंगे मुजस्मे बनाया करता था, तो गुस्ताव वीगेलांड उसके इस आर्ट से मुतासर हुआ। उसने भी ये नंगे मुजस्मे बनाने का काम शुरू किया। मुझे इन नंगे मुजस्मों से एक वाक़या याद आ गया है। बहुत साल पहले की बात है, जब मैं ओस्लो में था तो पाकिस्तान से मेरे एक मेहमान दोस्त, मेरे बड़े अच्छे दोस्त थे, अल्लाह उन्हें गरीक रहमत करे, मुफ्ती अब्दुल गनी शाह साहब, जो पाकिस्तान का एक बहुत पॉपुलर मैगज़ीन था शहर पाकिस्तान, उसके चीफ एडिटर थे। वो अक्सर मेरे पास आया करते थे, साल में एक आध बार तो ज़रूर आया करते थे। जब आए तो मैंने उन्हें बड़े फ़खरिया अंदाज में कि नॉर्वे की एक बड़ी अच्छी जगह है, एक बहुत खूबसूरत पार्क है, उसमें आपको दिखाऊंगा। मैं उनको लेकर इस वीगेलैंड पार्क में आया और मैं अपने धुन में आगे आगे चला जा रहा था कि उनको मुख्तलिफ स्टैचूज़, जो मुख्तलिफ मुजस्मे हैं, उनके बारे में कुछ बातें करते हुए बताता जा रहा था और बहुत खुश था कि मैं अपने दोस्त को एक बड़ी अच्छी जगह दिखा रहा हूँ। तो अचानक मैंने पीछे मुड़कर देखा तो मुफ्ती अब्दुल गनी शाह साहब गायब थे। मैं बहुत हैरान हुआ कि ये कहाँ गए। जब मैंने देखा तो वो इस पार्क के दरवाजे पर पहुंचे हुए थे। मैं वापस दौड़कर उनके पास पहुंचा और उनसे पूछा कि शाह साहब क्या हुआ।
تو کہنے لگے کہ میاں خدا کا خوف کرو، یہ کس جگہ پہ لے آئے ہو؟ یہ اتنے ننگم ننگے جسم اور اتنے ننگم ننگے یہ جو بت ہیں، تو یہ میں نے دیکھنے ہیں۔ مجھے بہت ہنسی آئی۔ خیر میں نے ان کو بہت منانے کی کوشش کی لیکن وہ نہیں مانے۔ تو یہ پارک جو فروگن پارک کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اوسلو جو ناروے کا کیپٹل ہے اس میں موجود ہے۔ اسے ویگیلان پارک بھی کہتے ہیں کیونکہ اس میں 200 سے زائد بت ایسے ہیں جو سارے کے سارے ویگیلان نے بنائے ہیں، گستاو ویگیلان نے بنائے ہیں۔ ویگیلان ایک ایسا شخص تھا جس نے زندگی کو بہت قریب سے مشاہدہ کیا ہوا تھا اور ایک بہت بڑا آرٹسٹ تھا۔ اس نے، اگر آپ ان بتوں کو، ان مجسموں کو غور سے دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ زندگی کا کوئی ایسا پہلو نہیں چھوڑا جس کا اس نے بت نہیں بنایا۔ یعنی مرد و زن کی آپس میں پیار و محبت کی باتیں انجوائے کرنے کے لیے جو مختلف اس کے جو انداز ہیں مرد و زن کے، وہ بھی بیان کیے ہیں۔ کہیں جو مرد ناراض ہے، روٹھا بیٹھا ہے، عورت اس کو منانے کی کوشش کر رہی ہے، وہ بھی ہے۔ کہیں عورت روٹھی ہوئی ہے، مرد اس کو منانے کی کوشش کر رہا ہے، وہ بھی اپنی جگہ پر ہے۔ کہیں مرد و زن آپس میں جھگڑ رہے ہیں اور کوئی تیسرا ان کو راضی کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ کہیں پیار کی انتہا یہ ہے کہ مرد کو عورت راضی کر رہی ہے، کہیں عورت کو مرد راضی کر رہا ہے، کہیں نوجوان آپس میں جھگڑ رہے ہیں، کہیں وہ پوری دنیا سے بے نیاز ہو کر آسمان کے مناظر کی طرف دیکھ رہے ہیں، ستاروں کو دیکھ رہے ہیں، کہیں ینگ لڑکیاں لڑکے آپس میں کھیل کود میں مصروف ہیں۔ اور دلچسپی کی بات یہ ہے کہ وہ سارے کے سارے ننگے لوگ ہیں۔ کہیں ماں اپنے بچوں کو اپنی کمر پر سوار کر کے ان کو دل بہلا رہی ہے اور وہ بھی ننگی ہے اور بچے بھی ننگے ہیں۔ کہیں مرد و زن آپس میں ہنس کھیل رہے ہیں، باتیں کر رہے ہیں۔ یہ وہ پارک ہے جو سینکڑوں ایکڑ اراضی پر مشتمل ہے، جس کے مجسموں کے ساتھ ساتھ سرسبز و شاداب میدان اور پارک بھی اس کے اندر موجود ہیں۔ اگر آپ کبھی ناروے میں تشریف لائیں اور اس کے اوسلو شہر جو کیپٹل ہے، جو دارالحکومت ہے، اس میں آئیں تو آپ یہ ویگیلان پارک یا فروگن پارک کی ضرور سیر کریں۔ یہ آپ کو زندگی کے حیرت انگیز مناظر سے بھی آگاہ کرے گا اور آپ کو ہر قسم کی فرت اور تازگی بھی مہیا کرے گا۔ اب ہم نے تو اس پارک کی سیر کر لی ہے، اور بقول مفتی عبدالغنی شاہ کہ ایمان کو بچانا مشکل ہے، لیکن ہم کسی طور پر اپنے ایمان کو بچا کر یہاں سے نکل آئے ہیں۔ خدا